ये जलसा अज़ीमुश्शान मुनाकिद हुआ है। मौलाना इमरान साहब दामत बरकातुहुम से पूछिए कितनी तगोदौ करनी पड़ती है, कितनी परेशानियां उठानी पड़ती हैं, तब जाके ये महफिल सजती है। हम इसको यूं ही सुन लें, इस जलसे से इंसाफ नहीं है। इसलिए आप हजरात करीब आए, जलसेगाह में बैठे और समात फरमाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला यस्तवी अस्हाबुन नारि व अस्हाबुल जन्नह। अस्हाबुल जन्नति हुमुल फाइज़ून। लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतह मुतसद्दिअन मिन खश्यतिल्लाह। वतिल्कल अम्सालु नज़रिबुहा लिन्नासि लअल्लहुम यतफक्करून। अल्हम्दुलिल्लाह, सुब्हानअल्लाह। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैबि वश्शहादति हुवल रहमानुर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी
अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। सुब्हानल्लाह सुब्हानल्लाह सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। हुवा अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह युसब्बिहु लहू मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। अल्लाहु अकबर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहु अकबर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नासि मिनल जिन्नति वन नास। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। पढ़ दिया जब भी किसी ने कुछ लिखा कुरान का, पढ़ दिया जब भी किसी ने कुछ लिखा कुरान का, गिर पड़ा तहत सरा में काफिला शैतान का। माशाअल्लाह, ये थे हजरत मौलाना वक़ारी महमूद आलम साहब बलियावी दामत बरकातुहुम, जो अभी आपके सामने बड़े ही अच्छे अंदाज में तिलावत कलाम इलाही फरमा रहे थे। इनकी तिलावत से जहाँ महफिल का रंग
پربہار اور بارونق بن گیا، وہیں شیطان کا قافلہ بھی تحت الثری میں گرتا چلا گیا۔ لیکن مجھے افسوس ہے کہ جس کتاب نے گشتہ راہ کو راہ یاب کر کے رہنما بنا دیا، اسی کتاب کو آج مسلمانوں نے طاقوں کی زینت بنا دیا۔ اسی کتاب کو مسلمانوں نے اپنی الماریوں کی زینت بنا دیا، اور اسی کتاب کو مسلمانوں نے صرف مدرسے اور مکتب تک محدود کر دیا، حالانکہ وہ کتاب کے آئی ہے۔ اس کتاب کو مسلمانوں نے آج پسے پشت اور بالائے طاق ڈال دیا، اور اپنے سینے سے نابل اخبار اور خرافات بھرے اقوال کو اپنے سینے سے لگا لیا، اور موبائل، واٹس ایپ، فیس بک، یوٹیوب وغیرہ کو اپنے صبح شام کی تلاوت بنا لیا۔ جبکہ شاعر کہتا ہے کہ ہم کیسے مسلمان ہیں کہ جو صبح سویرے ہم کیسے مسلمان ہیں کہ جو صبح سویرے اخبار تو پڑھ لیتے ہیں پر قرآن نہیں پڑھتے۔ بہرحال تلاوت کلام الہی کے بعد